बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट है। मैंने सोचा कि मैं अपने व्यूअर्स के साथ डिस्कस कर लूँ। इंशाल्लाह इसका आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो जितनी भी बच्चियाँ और मेरी बहनें प्रेगनेंसी के बारे में सोच रही हैं, अगर वो ये वाली वीडियो देखेंगी तो उनको बहुत फ़ायदा होगा। सबसे पहले तो ये है कि अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, क्योंकि जो भी काम शुरू करें अल्लाह से दिल से दुआ करनी चाहिए, जो दुआ कबूल होती है, क्योंकि दुआ में बहुत ताकत है। तो सबसे पहले तो आप दिल से अल्लाह से दुआ करें कि आपकी प्रेगनेंसी कामयाब हो, एक हेल्दी और खूबसूरत बच्चा अल्लाह ताला आपको अता करें। अल्लाह ताला का भी इरशाद है कि पहले तुम कुछ खुद हीला करो और कोशिश करो, तो फिर अल्लाह ताला उसको कामयाब करता है। स्टेप नंबर 2 ये है कि आपने अपने करीबी गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाना है और उसको आपने ये बताना है कि यू आर प्लानिंग फॉर अ बेबी। अब ये डॉक्टर का काम है कि वो आपको अच्छी तरह से चेक करे और देखे कि वेदर यू आर फिट फॉर प्रेगनेंसी और नॉट। फॉर एग्जांपल वो आपका वज़न करेगी, आपका ब्लड प्रेशर चेक करेगी, आपकी शुगर कितनी है वो देखेगी, उसके बाद वो आपका थायराइड फंक्शन कैसा है वो चेक करेगी, स्कैन करके आपकी जो यूट्रस, फैलोपियन ट्यूब्स, ओवरीज वगैरह वेदर दे आर फंक्शनिंग नॉर्मली और नॉट, वो सारा कुछ करके और जब डॉक्टर आपको ओके रिपोर्ट दे दे तो फिर आपने कुछ इकदाम ऐसे हैं जो घर में उठाने हैं। अब ये चीज़ें जो मैं आपको बताने लगी हूँ ये आपके बहुत काम आएंगी कि अगर आप प्लान कर रही हैं प्रेगनेंसी का, तो आप ऐसा क्या करें कि आपको क्विक प्रेगनेंसी हो जाए और आगे से आने वाला बच्चा भी हमारा जो हो वो हेल्दी हो। तो सबसे ज़रूरी काम जो आपने घर में करना है वो है कि आपने फॉलिक एसिड स्टार्ट कर लेनी है। अच्छा, फॉलिक एसिड जो है ये ख़ास किस्म की गोलियां हैं जिसमें कि ये एक विटामिन है फॉलिक एसिड, जो बहुत ज़रूरी है उन लोगों के लिए जो प्रेगनेंसी के लिए प्लान कर रहे हैं। और ये क्यों ज़रूरी है? इसलिए ज़रूरी है क्योंकि फॉलिक एसिड की टैबलेट्स हेल्प करती हैं कुछ सेल बनाने के लिए। फॉर एग्ज़ाम्पल कार्डियक सेल्स, फॉर एग्ज़ाम्पल ब्रेन सेल्स या DNA और RNA। और ये फॉलिक एसिड आपके प्रेगनेंसी के लिए क्यों ज़रूरी है? वो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जैसे ही आप अल्लाह के हुक्म से प्रेगनेंसी होती है तो पहले माह में ही एक ख़ास किस्म का ऑर्गन बन जाता है। आप समझे जैसे कि एक पाइप सी होती है जिसको कहते हैं न्यूरल ट्यूब। अब ये जितने भी न्यूरल ट्यूब के डिफेक्ट्स हैं या कमज़ोरियाँ हैं हमल के दौरान, उसको ख़त्म करने के लिए फॉलिक एसिड की बेइंतहा ज़रूरत होती है। अच्छा, फॉलिक एसिड तो है विटामिन्स का नाम जो कि गोलियां हैं, लेकिन अगर इसको हम खुराक में कहा जाए तो इसको हम कहेंगे फॉलेट। अच्छा, फॉलेट वाली खुराक भी आपको साथ ही तुरंत और फ़ौरन स्टार्ट कर लेनी चाहिए। जो मैं पाकिस्तान के हिसाब से बता रही हूँ कि पाकिस्तान में जिन चीज़ों में फॉलेट है वो ग्रीन सब्जियाँ हैं, जैसे कि आप कह लें पालक वगैरह। उसके अलावा अब तो एवोकाडो भी मिल जाता है। फिर उसके बाद फ्रूट्स में अगर आप आ जाएँ तो ये आपके अल्लाह ताला के सिट्रस फ्रूट, ऑरेंजेस, पपीता, इन सब में बेइंतहा फॉलेट अल्लाह की तरफ से काफ़ी हैवी मिकदार में है। अंडे में फॉलेट है, दालें। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर हम खुराक में ही ये सारी चीज़ें ले रहे हैं तो फिर हमें फॉलिक एसिड की गोलियाँ लेने की क्या ज़रूरत है? तो फॉलिक एसिड की गोलियाँ इसलिए ली जाती हैं क्योंकि खुराक से ये रिजर्व्स या ये जो कमी है ये पूरी नहीं होती समटाइम्स, और ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चा दिमागी तौर पे या बाकी उसका जो एक सेहत है उसके लिहाज से बच्चा सेहतयाब पैदा हो। तो आपने क्या करना है कि आपने फॉलिक एसिड स्टार्ट कर देनी है, जो कि हर केमिस्ट के पास मौजूद है। 400 माइक्रोग्राम की टैबलेट पर डे नॉर्मल डोज है फॉलिक एसिड की। अगर आपने डॉक्टर की तजवीज़ के बगैर खुद से स्टार्ट करनी है तो फिर आप प्लेन फॉलिक एसिड स्टार्ट करें। अगर डॉक्टर स्टार्ट करेगी तो वो तो और चीज़ें भी साथ देखती है, क्योंकि अगर लड़की अनीमिक है तो फिर हम आयरन की कॉम्बिनेशन वाला फॉलिक एसिड देते हैं, या अगर और किसी चीज़ की कमी बेशी है तो कॉम्बिनेशंस में भी फॉलिक एसिड आती है। लेकिन खुद से स्टार्ट करनी है अगर आपने तो आप प्लेन फॉलिक एसिड स्टार्ट कर लें। अच्छा, अभी इसमें कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, चीज़ें सेम हैं। जो नेचुरल खुराक है उसमें हम फॉलेट कहेंगे इस विटामिन को,
اور جو انسان کی بنائی ہوئی گولیاں ہیں ان کو ہم فولک ایسڈ کہیں گے. اور یہ فولک ایسڈ جو ہے یہ بچے کی نیورل ٹیوب کو بنانے میں ہیلپ کرتا ہے. نیورل ٹیوب ایک پائپ ٹائپ ہے. اگر ڈیفیشنسی ہوگی فولک ایسڈ کی تو بچے کی دماغ کی جو ایک گروتھ ہے وہ نہیں ہوگی اچھی, اور ساتھ ہی جو اس کی ریڑھ کی ہڈی ہے بچے کی وہ بند نہیں ہوگی, کیونکہ وہ شروع میں کھلی ہوئی ہوتی ہے تو وہ پراپر بند نہیں ہوگی, اور بچے کو مختلف قسم کی ریڑھ کی ہڈی کے مسئلے ہو سکتے ہیں حمل کے دوران. اس کے علاوہ کچھ بچوں کے ہونٹوں کے اوپر کٹ ہوتا ہے پیدائشی طور پہ, جس کو کلیفٹ لپ کہتے ہیں. پرانے زمانے میں یہ کہا جاتا تھا کہ ماں نے چاند گرہن لگا ہوا تھا اور ماں نے کپڑا کینچی سے کاٹ دیا تو بچے کو کلیفٹ لپ ہو گیا, جو کہ بالکل وہم ہے اور بالکل متھ ہے, غلط ہے. یہ بھی فولک ایسڈ کی ڈیفیشنسی ہی کا نتیجہ ہوتا ہے. اور تھرڈ از بچے کی جو دل کی ایک جو کہتے ہیں کہ دل کا سوراخ, خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے, جو ایک عام زبان میں کہا جاتا ہے, وہ بھی دراصل فولک ایسڈ کی ڈیفیشنسی سے ہی ہوتا ہے. تو آپ یہاں سے دیکھ لیں کہ سب سے پہلا اسٹیپ جو ہے گھر میں جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ کہ آپ نے فولک ایسڈ اسٹارٹ کر لینی ہے. اس کے علاوہ آپ نے اپنا لائف اسٹائل اچھا رکھنا ہے, نیند اپنی پوری کرنی ہے 7 سے 8 گھنٹے. یہ ساری رات انٹرنیٹ کے اوپر نہیں لگے رہنا. اسٹریس ٹینشن بالکل نہیں لینی. ارد گرد کے لوگ جو بھی کہیں, کوئی اسٹریس لینے کا نہیں ہے. مطلب اپنی لائف میں آپ نے بالکل اپنے آپ کو پرسکون رکھنا ہے تاکہ آپ کی اوویلیشن ہو اور جو آپ کا ایگ بننا ہے وہ صحیح ٹائم پہ بنے. نمبر 3, ایکسرسائز شروع کر لیں. اگر پہلے آپ سستی کر رہے ہیں, سستی ختم کریں. 45 منٹس کی واک, اس سے اچھی ایکسرسائز اور کوئی نہیں ہو سکتی ہے. اور اینڈ میں ڈائٹ آ جاتی ہے, نیوٹریشن آپ کی بیلنس ہونی چاہیے. بیلنس ڈائٹ میں آ جاتا ہے فروٹ اور سبزیاں, ملک اور ملک سے بنی ہوئی پروڈکٹس جیسے کہ مکھن, چیز, یہ لینا شروع کریں. فروٹس لیں, اور گوشت کی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ایک, اور لیکن یہ ہر چیز بیلنسڈ اماؤنٹ میں لینی ہے. کوئی بھی چیز آپ ٹو مچ لیں گے تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے. یہ آپ کا ہو گیا لائف اسٹائل. کیونکہ پہلے بچوں میں کسی قسم کی کمزوری جو میں نے پہلے بتائی ہے موجود ہے, انہیں چاہیے کہ وہ فولک ایسڈ کی ڈوز بڑھا کر لیں. نارمل ڈوز میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 400 مائکرو گرام ہے تو اس کو ڈبل کر لیں, یعنی ایک ٹیبلٹ 400 مائکرو گرام کی صبح لے لیں اور ایک آپ شام کو لے لیں. اس کے علاوہ ایک اور جنرل رول جو کہ ضرور فالو کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ لڑکی اپنا ویٹ کم کرے. امریکہ وغیرہ میں جو اسٹڈیز کی گئی ہیں نیو یارک میں, وہاں سے یہ پتہ لگا ہے کہ جی آئرن کی ڈیفیشنسی اور وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی سے بھی پریگنینسی ڈیلے ہو سکتی ہے. حالانکہ فولک ایسڈ سے زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے ٹو ٹیک آئرن اینڈ وائٹامن ڈی, لیکن پھر بھی میں ریکمینڈ کروں گی کہ کوئی اچھی سی وائٹامن ڈی اور آئرن کی ٹیبلٹ اگر آپ چاہیں تو آپ اسٹارٹ کر سکتی ہیں. اگر آپ چاہیں تو آپ جو ہے وہ اپنے ڈاکٹر کو وزٹ کر لیں, وہ یہ ساری ضروری چیزیں اسٹارٹ کروا دے گی, اور گھر میں آپ اپنا لائف اسٹائل اچھا کر لیں. ایک اور چیز جو بہت ضروری ہے وہ یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ ڈفرینٹ خواتین کا منتھلی سائیکل جو ہے اس کی ڈیوریشن ڈفرینٹ ہے. کچھ خواتین کو سائیکل 25 دن کے بعد آتا ہے, کچھ کو 30 دن کے بعد آتا ہے, کچھ کو 35 اور کچھ کو 40. اس کو ایزی کرنے کے لیے میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ کی جو بھی سائیکل کی ڈیٹ ہے اس سے آپ 14 دن پہلے کا حساب لگا لیں تو زیادہ تر انڈا جو ہے فارم آپ کے سائیکل سے 14 دن پہلے بن جاتا ہے. تو وہ والا جو ایک ہفتہ ہے جس کو ہم مڈ سائیکل ویک کہتے ہیں, اس میں سب سے زیادہ چانس ہوتا ہے حمل ہونے کا. لیکن پورے مہینے میں کوئی بھی دن ایسا ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ اللہ کی قدرت ہے کہ وہ کبھی بھی اپنا کرم کر دے اور جو ہم چاہ رہے ہیں وہ اچیو ہو جائے. تو آئی وش اینڈ پرے کہ آپ کو آج کی ویڈیو سے فائدہ حاصل ہو, اور اگر آپ کو اس سے فائدہ ملے گا تو آپ یقین کریں کہ مجھے بہت دلی سکون اور خوشی محسوس ہوگی. تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جن جن کی اولاد نہیں ہے اللہ ان کو صحت مند اولاد عطا کرے. اور اسی کے ساتھ آج کا بلاگ اینڈ کرتے ہیں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اگلے بلاگ تک کے لیے اللہ حافظ.